वेलकम टू द चैनल मुक़द्दस सहरी जीवीएस। आज हम अपनी किचन में बना रहे हैं कुल्फ़ा खीर बना रहे हैं। तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इंशाल्लाह हमारी रेसिपी होने वाली है। तो वीस ये देख लें 4 पीस हमारे ये ब्रेड स्लाइसिस हैं और ये देख लें 1 कप भर के हमारा ये मिल्क पाउडर है। इसी के साथ ये देख लें थोड़े से मैंने ये बादाम पिस्ते ले लिए हैं और ये देख लें चीनी है, तकरीबन 1.5 कप के करीब हमारी ये चीनी है। और ये देख लें थोड़ा सा ये खोया है, ये भी मैंने घर में ही बनाया व्यूज़, ये भी इंशाल्लाह आपको बताएंगे। और व्यूज़ ये देख लें ये तकरीबन हमारे 1 कप के करीब हमारे ये राइस थे, मैंने पानी में भिगो के रखे हुए थे। और ये देख लें मैंने इनको ये देख लें ब्लेंडर के अंदर मैंने इनको थोड़ा सा पीस लिया है, ज़्यादा बारीक पाउडर भी नहीं किया। और ये देख लें मैंने इनको पीस के रखा हुआ है, ये देखें। और व्यूज़ मैंने फ्लेम के ऊपर ये देखें मिल्क रखा हुआ है, हमारा बॉयल हो रहा है। जैसे इसमें बॉयल आता है तो फिर इसमें मैं इंग्रेडिएंट्स ऐड करती हूँ और फिर आपको साथ साथ बताते हैं। प्लीज़ ये देख लें दूध हमारा बॉयल हो गया है, मैंने इसे दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर लिया है नॉन स्टिक में। इसे 4 अदद इलायची हैं, ये डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसी के साथ व्यूज़ ये देख लें ये मैंने ब्रेड स्लाइसिस जो करके रखे हुए हैं ये डाल देते हैं। अब इसकी भी मिक्सिंग कर लेते हैं अच्छी तरह, ये घुल जाएंगे। और इसी के साथ मैं डाल देती हूँ, फ्लेम को बिल्कुल लाइट कर लेते हैं। खीर जितनी लाइट आंच के ऊपर, हल्की आंच के ऊपर पकती है उतनी ज़्यादा टेस्टी होती है। इसमें ये भी ऐड कर देती हूँ जो मैंने राइस ये देखें पीस के रखे हुए हैं, ब्लेंडर में डाल के व्यूज़ मैंने इनको पीस लिया था। पहले भिगो के रखे हुए थे वॉश करके अच्छी तरह 3-4 पानियों में, फिर मैंने इसे 1 घंटे के लिए भिगो दिया था। और फिर मैंने इसमें थोड़ा सा आप मिल्क ऐड कर लें और इसका पेस्ट सा बना दें। दूध को पहले मैंने अच्छी तरह बॉईल कर लिया था। अब लाइट फ्लेम के ऊपर व्यूज़ इसको कुक करते जाएंगे। अच्छी तरह आपने राइस डालकर इसमें अच्छी तरह आपने स्पून को हिलाना है ताकि गुठलियाँ ना बन जाएं, लम्प्स ना बन जाएं इसके अंदर। अब व्यूज़ इसको लाइट फ्लेम के ऊपर अब इसको मैं तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए पकाऊंगी और फिर मैं आपसे मिलती हूँ 20-25 मिनट के बाद, फिर आपको दिखाती हूँ इसका टेक्सचर। जी व्यूअर्स वेलकम बैक। जी ये देख लें व्यूअर्स तकरीबन इसे मैंने 20 से 25 मिनट हो गए हैं इस तरह से कुक करते हुए, और साथ साथ मैं स्पून भी अपना हिला रही हूँ ताकि ये नीचे लगे ना खीर हमारी। तो व्यूअर्स हम बना रहे हैं कुल्फ़ा खीर, तो ज़बरदस्त सी हमारी इंशाल्लाह ये खीर तैयार होगी। और व्यूअर्स मैंने देखे चीनी पहले ऐड इसलिए नहीं की इसके अंदर खीर के अंदर के चावलों को फिर वो हार्ड कर देती है। अगर हम पहले ऐड कर दें चीनी तो वो फिर चावलों को हार्ड कर देती है, चावल गलते नहीं हैं सही से। तो ये अब ये चावल ऑलमोस्ट गल चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ 1.5 कप के करीब ये हमारी चीनी है, ये इसमें डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे ज़रा मीठा ज़्यादा पसंद है, आप अपनी अकॉर्डिंग योर टेस्ट यूज़ कीजिएगा। मैं तो फिर हमेशा यही कहती हूँ मीठा हो तो फिर सही हो, मीठा पता चले कि भी मीठा खाया। तो आप अपनी अकॉर्डिंग योर टेस्ट डालिएगा, अगर आप कम मीठा खाते हैं तो आप कम शुगर ऐड कीजिएगा। अच्छी तरह इसकी मिक्सिंग करेंगे और इसी के साथ भी इसमें ऐड कर दूंगी इसमें ये देख लें रूई केवड़ा है, तकरीबन 1 टेबल स्पून है ये, मीठे में ऐड होता है रूई केवड़ा। ऑब्वियसली इसके अंदर हमने ब्रेड स्लाइसिस डाले हैं, 4 ब्रेड स्लाइसिस थे वो भी मैंने इसमें डाले थे, तो उससे व्यूज़ बहुत ज़्यादा अच्छा टेक्सचर आएगा हमारा। और रूई केवड़ा वगैरह ये सब जिस तरह से कुल्फ़ा खाते हैं हम, तो इंशाल्लाह ये वही टेक्सचर आएगा। व्यूज़ अब मैंने लाइट फ्लेम किया हुआ है और मैंने इसकी कुकिंग लाइट फ्लेम के ऊपर ही की है। खीर को जितना आप लाइट फ्लेम के ऊपर कुक करेंगे उतना ज़्यादा लजीज और टेस्टी बनती है। अब ये देख लें व्यूज़ खोया है, ये थोड़ा सा मैं अभी ऐड कर देती हूँ, थोड़ा सा मैं बाद में ऐड करूँगी। बिल्कुल लाइट फ्लेम के ऊपर मैं कुक कर रही हूँ और खोया ऐड करते वक्त भी आपने फ्लेम को लाइट रखना है। अक्सर खोया भी ऐड करते वक्त दूध फटने का ख़तरा होता है, तो ये आपने बहुत ज़्यादा ख्याल करना है। अक्सर शुगर भी पहले ऐड कर देने की वजह से दूध फट जाता है। और दूसरा रीज़न ये भी होता है कि अगर हम पहले शुगर ऐड कर दें, स्टार्टिंग में ही शुगर ऐड कर दें, तो वो फिर चीनी जो है ना चावलों को हार्ड कर देती है, तो वो सही से फिर गलते नहीं हैं। तो शुगर थोड़ा एंड में ऐड होती है, तो आप इस तरह मीठे में एहतियात किया करें कि शुगर ज़्यादातर मीठे में एंड में ही ऐड किया करें।
کیونکہ پھر دودھ اس سے پھٹتا بھی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح اگر آپ کھیر وغیرہ بنا رہے ہیں تو پھر اس میں چاول بھی آپ کے رائس جو آپ نے ڈالے ہوئے وہ بھی اچھی طرح سے کوک ہو جاتے ہیں. تو ویوس اس کے اندر جو بریڈ سلائس ڈالے تھے میں نے وہ بھی دیکھیں اچھی طرح سے گھل چکے ہیں. 15 منٹ کے لیے لائٹ آنچ کے اوپر اس کو میں کوک کروں گی اور ساتھ ساتھ سے یہ اسپون بھی ہلاتی جاؤں گی. ویوس کلفہ کھیر تھوڑی سی تھک ہوتی ہے, اس کی تھکنیس ہوتی ہے, گاڑھی ہوتی ہے, یہ ٹیسٹ وائز بہت زیادہ زبردست ہوتی ہے. ساتھ ساتھ آپ نے اس طرح سے چھڑواتے رہنا ہے. ملک جس طرح سے اس میں کھیر میں کوک ہوتا ہے تو تھکنیس ہونا شروع ہو جاتی ہے اور یہ دیکھیں سائڈوں پہ اس طرح جمنا شروع ہو جاتا ہے. تو سائڈ سے آپ اس طرح سے چھڑواتے جایا کریں. یہ بھی بہت زیادہ مکس ہوتا جاتا ہے جب کھیر میں, تو اس کا بہت زیادہ اچھا سا ایک فلیور آتا ہے. اب مزید میں اس کو 15 منٹ کے لیے کوک کروں گی, تو پھر ملتے ہیں آپ سے. جی ویس یہ دیکھ لیں چینی اور روئی کیوڑا میں نے ایڈ کر کے 15 منٹ کے لیے لائٹ فلیم کے اوپر اس سے میں نے دوبارہ کوک کیا تھا. اس کے اندر میں نے کھویا اور میں نے اس میں روئی کیوڑا اور چینی ایڈ کر کے اسے میں نے 15 منٹ کے لیے کوک کر لیا ہے. اب یہ دیکھیں 15 منٹ کے بعد اس کا ٹیکسچر چیک کریں, زبردست سا یہ دیکھیں تھک ہو گئی ہے ماشاءاللہ سے. اور ویسے یہ کھیر تھک ہی ہوتی ہے, اور ویسے بھی مجھے پرسنلی تھوڑی سی تھک کھیر ہی پسند ہے, زیادہ ٹیسٹی لگتی ہے, مزے کی لگتی ہے. پتلی پتلی کھیر مجھے بالکل بھی نہیں پسند. تو اس کے ساتھ یہ دیکھ لیں میں تھوڑا سا یہ اور ڈال دوں گی, تھوڑا سا گارنشنگ کے لیے رکھ دیں گے, تھوڑا سا کھویا اور ایڈ کر دوں گی یہ فائنل سٹیج کے اوپر. اور اسی کے ساتھ بھی یہ دیکھ لیں میں اب اس میں یہ 1 کپ کے قریب یہ ملک پاؤڈر تھا ہمارا, اب میں اس میں یہ ایڈ کر دیتی ہوں. یہ اینڈ میں اکثر ایڈ کرتی ہوں, اس سے بہت زیادہ اچھا فلیور آتا ہے. اب اس کی مکسنگ کر لیتے ہیں. اس طرح سے آپ نے پہلے یہ اوپر سے ایسے دیکھیں ہلانا ہے, اس طرح سے آپ ہلائیں گے تو جب یہ اوپر سے مکس ہو جائے گا تو پھر ہم پوری کھیر میں اس کو مکس کر لیں گے. بالکل وہی ٹیکسچر آئے گا ویوز جیسے آپ کلفہ کھاتے ہیں نا ٹھنڈا کر کے, جب آپ اسے کھائیں گے تو آپ یہی سمجھیں گے کہ آپ کلفہ ہی کھا رہے ہیں. زبردست سا فلیور ہمارا, کوئک اینڈ ایزی ہے ریسیپی اور ٹیسٹ وائز زبردست ہے, مزہ آ جائے گا. بس اس کی مکسنگ کریں گے, جو کھویا ایڈ کیا ہے وہ بھی مکس ہو جائے. یہ دیکھیں میں اس طرح سے اسپون ہلا رہی ہوں اس سے. بچوں کے شور کی آواز آ رہی ہے تو پلیز اگنور کیجیے گا. باہر گلی میں بچے کھیل رہے ہیں, کرکٹ کھیل رہے ہیں باہر گلی کے اندر, تو بہت زیادہ شور ہو رہا ہے. اپنے بچوں کو چپ کرواؤ تو باہر کے بچوں کا شور شروع ہو جاتا ہے. 5 منٹ کے لیے اسے کوک کریں گے اور پھر ہم اسے ٹھنڈا کر کے پھر سرو کرتے ہیں. جی ویس یہ دیکھ لیں روم ٹیمپریچر کے اوپر میں نے اسے ٹھنڈا بھی کر لیا ہے. اب میں اسے ڈش آؤٹ کروں گی. آپ نے اسے روم ٹیمپریچر پہ ٹھنڈا کر کے اور فریج میں رکھ دینا ہے. سرونگ ڈش میں ڈال کے آپ نے فریج میں رکھ دینا ہے اور پھر آپ نے اسے سرو کرنا ہے. میں اسے ڈش آؤٹ کر لوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھکنیس چیک کریں ویوز, اس کی یہی تھکنیس ہونی چاہیے. جی ویس یہ دیکھ لیں میں نے کھیر کو گارنشنگ بھی کر لیا ہے. تھوڑا سا کھویا یہ بیچ میں ایڈ کیا ہے اور بادام پستے سائڈوں پر میں نے اسے لیئرز لگا دی ہے. تو ویس دیکھیں کتنا زبردست سا یہ لگ رہا ہے اور کھانے میں بے انتہا ٹیسٹی ہے. ویس جب آپ اسے اپنی ٹرائی کریں گے ویس کامنٹ سیکشن میں آ کے مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ یہ کھیر کس طرح سے بنی. تو ویس یہ دیکھ لیں زبردست سی ہماری کھیر ریڈی ہو گئی اور میں نے اس کو سرو بھی کر لیا ہے بادام پستے اور کھوئے کے ساتھ. آپ بھی اسے اپنی فیملی میں ٹرائی کیجیے گا, انجوائے کیجیے گا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت رکھیے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال. زندگی رہی سانسوں نے کی وفا. تو ملیں گے آپ سے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو. اللہ حافظ.